सितम ज़रीफ़ी ओवैस तौहीद साहब, आपसे पूछ लेती हूँ। देखें, अभी ईरान पे हक राइट ऑफ रिस्पॉन्स एक्सरसाइज करने की बात कर रहे हैं दीगर मुमालिक, इजराइल पे नहीं, नॉट ऑन द एग्रेसर। ओवैस तौहीद साहब जी मेहर, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी मैंने कहा मेहर देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि ईरान जो है वो वाहिद मुल्क था जो खटक रहा था 1979 के बाद से, जब से इस्लामिक रेवोल्यूशन आया इमाम खुमैनी साहब का। उसके बाद से अमेरिका के साथ भी और खुद मगरबी ताकतों को भी और इजराइल को भी। तो इजराइल देखें कि उनको लगता ये है कि जो मिलिटेंट फेस है या जो अस्करी असर रसूख है मशरिक वस्ता में ईरान का, वो कहीं ना कहीं डिमिनिश हुआ है बशर अल असद की रिजीम की चेंज के बाद, जहाँ पे अहमद अल शर्रा को उन्होंने इंस्टॉल करवा दिया। उसके बाद जो है इसी तरीके से जो एंटाई हिजबुल्ला हुकूमत है इस वक्त लबनान में, बहुत अरसे के बाद वहाँ पे हिजबुल्ला के जो लीडर थे वो एलिमिनेट हुए। इराक के अंदर एक प्रो अमेरिकन रजीम है, तो अब उन्होंने देखा कि ये कमजोर हो रही है कहीं ईरान, और ईरान तक अपना सरसूख बढ़ा है। मुझे लगता है कि एक बड़ी साजिश का हिस्सा है जिसके अंदर इजराइल जो एक छोटा सा मुल्क है नक्शे पे, उसकी हेजेमनी कायम करना चाहता है अमेरिका या मगरबी ताकतें मिडल ईस्ट के ऊपर। और वो हमने देखा है कि 1967 1973 की जंगों के बाद आहिस्ता आहिस्ता एक मौत को कुएं के अंदर मुसलमान ममालिक चले गए, चाहे वो उर्दन हो चाहे वो इजिप्ट हो, जिनके डिप्लोमेटिक टाइज थे। जिस तरीके से अब आप देख लीजिए अब्राहम अकॉर्ड का, जिस तरह मोहम्मद अली साहब बात कर रहे थे। देखिए, ये जो रिजीम चेंज है ना, ये तो खित्ते में कहीं भी काम नहीं आई। अमेरिका ने कौन से मुल्क के अंदर रिजीम चेंज की जो करामत शामिल हुई, खित्ते के अंदर क्योस हुआ। और इस वक्त भी यही लग रहा है महर, इस वक्त खतरात जो है इस तरह मशरिक वस्ता को लग रहा है कि आग की शोलों के अंदर आप विजुलाइज कर सकते हैं उसका गल्फ रीजन के ऊपर भी और साउथ एशिया में, खासतौर पे पाकिस्तान में भी अगर ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता हुआ जिस तरह नजर आ रहा है तो पाकिस्तान के ऊपर भी मिसबरात बहुत होंगे महर। बिल्कुल ऐसा ही है ओवैस तौहीद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका साथ देने का। जाहिद हुसैन साहब, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ईरान 3 जोहरी तंसीबात पर हमलों के बाद शायद बैक डाउन कर जाएगा, मगर उसने नहीं किया। बल्कि 10वां दिन गुजर चुका है। ईरान हैज बीन फाइटिंग इंडिपेंडेंटली, सिंगुलरली, अकेले जो है वो सामना कर रहा है इजराइल और अमरीकी जारियत का, अटैक्स का, और मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। कितना अरसा मजीद दबाव बर्दाश्त कर सकेगा इन टर्म्स ऑफ रिसोर्सेज, ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ जो सूरत हाल है इसके ऊपर, तो इजराइल की बर्दाश्त के ऊपर और कैपेसिटी ऑफ सस्टेनिंग दिस के ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान लगाया गया था। लेकिन हमसाया मुमालिक भी अगर खिलाफ हो जाएंगे और ये प्रेशर खित्ते से आना शुरू हो जाएगा, जिस तरह आप देख रहे हैं मुजम्मत और कंडेमनेशन सामने आएंगी, हाउ विल दिस एडवर्सली अफेक्ट ईरान? देखिए, बिल्कुल सही बात है कि ईरान के लिए बहुत खतरनाक सूरत हाल है। ईरान ने यकीनी तौर पे जो सूरत हाल की है वह उसका दफा कमजोर हुआ है। वहाँ पे जो है अगर जो हमले हुए हैं इजराइल की तरफ से उनके मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे और न्यूक्लियर्स पे, और उसके साथ साथ जो है मुस्तकिल हो रहे शहरियों पे भी, तो यकीनी है कि इतनी बड़ी ताकत पे जो कि अमेरिका और अमेरिका की पशपनाई में इजराइल के जो कर रहा है, तो उसमें अगर देखा जाए तो ईरान की पोजीशन यकीनन कमजोर नजर आती है हमसे। लेकिन ईरान के पास चॉइस क्या है? ईरान के पास चॉइस ये है कि आप सरेंडर करें और उस पर जो है डॉटेड लाइन पे टच करें। यकीनी बात ही जो अभी मैं ख्याल आपके दफाई तजियाकार से बता रहे थे कि देखें, वो हमें क्या कहते हैं, हैरान नहीं होना चाहिए कि रिजीम चेंज होती रही है, रिजीम चेंज होती रही है, और हमारा यही सवाल है कि इस किस्म की रिजीम चेंज जो है वो यही एक अमेरिकन पॉलिसी का एक हिस्सा बन के आती है। लेकिन एक हमेशा देखें कि जहाँ चाहे वो इराक में हो, चाहे लीबिया में हो, चाहे कहीं और जिन्होंने रिजीम चेंज करने को, या अफगानिस्तान में 20 साल तक जंग की है, क्या वो कामयाब उस लिहाज से हुए हैं कि जो है वो जो इनका ऑब्जेक्टिव थे उसको कामयाब नहीं हुए? क्योंकि मिडिल ईस्ट का नक्शा पॉलिटिकल मैप तब्दील करना चाहते थे, उसके बाद जो है मैप जरूर तब्दील हुआ, लेकिन उस तरह से नहीं हुआ जो कि इनकी ख्वाहिश थी। अब मुझे बताइए, इराक में इन्होंने 10 लाख लोगों को वहां पे हलाक किया और उसके बाद 10 साल तक वहां फंसे रहे, और उसके नतीजे में वहां पे इस्लामिक स्टेट बंद की है। इसी तरह से जो है अफगानिस्तान में 20 साल तक लड़ते रहे और वापस तालिबान आते हैं।
اسی طرح سے لیبیا کی آج صورتحال، لیبیا جو ہے از دا موسٹ انسٹیبل کنٹری، جو کہ پھر ایک خطرہ بن کے آتی ہے. دیکھیں ایک اور سب سے بڑی بات آتی ہے کہ ایران کو ٹھیک ہے آپ نے جو ہے اپنی طاقت کے ذریعے اگر یہاں پہ حملہ بھی کرتے ہیں اور رجیم چینج بھی کرتے ہیں تو کیا اس سے جو ہے اس علاقے میں یا ایران میں امن آ جائے گا؟ ہم سب کو پتا ہے کہ جو ایران کے اندر اگر کوشش کی جاتی ہے رجیم چینج کرنے کی، مجھے جو لگتا ہے کہ اب سارے خواہش اسی پہ ہے، تو اس کے اثرات جو ہے آپ کو اندازہ نہیں ہوگا اس پورے ریجن پہ کتنا پڑے گا، اور خود امریکہ کے لیے بھی بہت خطرناک ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پالیسی جو رہی ہے تو اس کو آپ اس طرح سے نہیں کہہ سکتے ہیں کہ دفاعی کہ ہمیں ملٹری اسٹریٹجی کے طور پہ دیکھنا چاہیے. جو میرے ساتھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ایک اپالوجسٹ بھی بن جاتے ہیں کہ آپ جو امریکہ کی ایک لحاظ سے اسٹریٹجی ہے یا رجیم چینج کرنے کی، تو آپ کہیں کہ وہ تو ہوتی ہی رہتی ہے. تو یہ نہیں ہوتا ہے اس کے نتائج بھی ہوتے ہیں. ہما بقائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر اسٹے ود می. ہما تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار جوائننگ ان. ایران اور کنگڈم آف سعودی عربیہ کے درمیان ابھی ہی معاملات نارملائز ہونا شروع ہوئے تھے. قطر بھی ایک بڑا اہم ترین کردار ادا کر رہا تھا غازہ ڈیل کے اندر، مگر اب یہ دیکھنا شروع ہو گیا ہے کہ ایران پوٹینشلی جو ہے وہ آئسولیٹ ہو جائے گا اس پورے خطے میں. نہ صرف کنڈمنیشن قطر کی طرف سے آ رہی ہے بلکہ کنڈمنیشن کنگڈم آف سعودی عربیہ کی طرف سے آ رہی ہے. In a scenario where Iran has essentially exercised its right to retaliate after it was attacked by Israel and then United States of America. جی ہما. دیکھیے جی اسینشلی اگر آپ تھوڑے سے پیچھے چلے جائیں تو اسرائیل بائی ڈیزائن سبوٹاج دی انیشل لائن آف کانورسیشن جو اسٹیبلش ہو رہی تھیں یو ایس اور ایران کے بیچ میں. جب بات کی طرف بڑھ رہے تھے تو اسرائیل نے پہلا اٹیک کیا، اور پھر اس کی جو دلی خواہش تھی تقریباً 1.5 سال سے کوشش تھی کہ کسی طرح ایک ڈائریکٹ کانفرنٹیشن میں امریکہ آ جائے ایران کے ساتھ، تاکہ وہ پھر امریکہ اسرائیل کی سیاسی اور خطائی بقا کی جنگ لڑے. تو وہ اہداف تو سمجھے اسرائیل نے حاصل کر لیا. اب بہت سارے جو انٹرنیشنل کامنٹیٹرز ہیں وہ اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ وجہ کہہ رہی ہیں ایران آئسولیٹ ہو رہا ہے، لیکن وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایران از آن اے سوسائڈل مشن. وہ ایک تھیوروکریٹک اسٹیٹ ہے، وہ ایک آئیڈیولوجیکل اسٹیٹ ہے، اور وہ یہ سمجھ رہے، وہ وہاں پہ یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ دس اور دی اینڈ آف اٹ. لیکن جو مجھے زیادہ خطرناک صورتحال لگ رہی ہے، کیونکہ گھنٹوں میں صورتحال بدل رہی ہے اور ایسکلیشن آف وار بھی ہے اور ایکسپینشن آف وار بھی ہے. تو جب ایک ڈیسپریٹ اسٹیٹ ہے اور اس کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ سوسائٹی مشن پر ہے، تو جو اس کا اگلا اسٹیپ تو پھر وہ یہی ہوگا نا جی کہ وہ جنگ کو سی لینز پہ لے جائے. اور اگر وہ اسٹریٹ آف ہرمز کا جو اس نے تھریٹ کیا تھا اور وہاں ان کے پارلیمنٹ نے پاس بھی کر دیا، اٹس ناؤ جسٹ اے اسٹروک آف پین کہ وہ اسٹریٹ کو بند کر سکتے ہیں. اگر وہ ہو جاتا ہے تو پھر تو یہ جنگ جو ہے یہ بالکل اکنامک فرنٹ پہ چلی جائے گی نا. آئل پرائسز بڑھ جائیں گی. آئل پرائسز بڑھنے کا بھی فائدہ بائی دا وے امریکہ کو ہی ہوگا. تو اسینشلی یہ سب کچھ ایسا لگتا ہے یہ بائی ڈیزائن ہے. مگر ہما ابھی تک چائنا اور رشیا کی جانب سے کچھ واضح طور پر سامنے نہیں آیا، ایون دو آج آپ کے ایرانین وزیر پہنچے ہوئے تھے ماسکو میں اینڈ اٹ واز اے ویری پازیٹیو میٹ اپ، مگر ان ٹرمز آف رشیا پلئنگ اے رول ڈائلاگ کے ابھی آپ کو کتنے امکانات دکھ رہے ہیں؟ دیکھیے رشیا پلئنگ اے رول از رشیا خود بہت ڈیفیکلٹ سچویشن میں ہے، کیونکہ اس پوری وار فاک کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آج رشیا نے یوکرین پر اور حملے کیے ہیں، اور اسرائیل نے غزہ میں میسیکر کے لیولز بڑھائے ہیں. تو اس وار فاک کا فائدہ کچھ ممالک کو ہو رہا ہے، اور ابھی ایکچولی ایران نے کہا تھا کہ ہم اس کو خود ہینڈل کریں گے، ہمیں مدد کی ضرورت نہیں ہے. لیکن مہر آپ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اس وقت میسو چائنیز انویسٹمنٹ ہے ایران میں اور اس بیلٹ میں. تو یہ جو لارجر امریکن ڈیزائن ہے ٹو اٹیک چائنا، مجھے تو اب یہ اس کا ہی شاخسانہ لگنے لگا ہے. Very well pointed out. Very well pointed out. Stay with me.